बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। आज नाजरीन दोबारा मंगल का दिन है और मंगल का दिन होता है अडयाला जेल में मुलाकात ना करवाने का दिन। इमरान खान साहब की बहनों से बड़ा लंबा अरसा हो गया, अब तो उनके भाई की मुलाकातें नहीं करवाई जा रही। लगभग 2.5 महीने से जायद हो गए हैं। इमरान खान साहब की बहनें मिलने के लिए जाती हैं अपने भाई को और यह निजाम उनकी मुलाकात होने नहीं देता। लगातार जुल्म किया जा रहा है, लगातार उन्हें मुलाकात से रोका जा रहा है। मसला क्या है? मसला सिर्फ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने यह जिद पकड़ ली है कि पाकिस्तानियों के सबसे बड़े लीडर इमरान खान की मैंने नाक रगड़वानी है, मैंने इमरान खान साहब को नीचे बिठाना है, मैंने इमरान खान को शिकस्त देनी है, मैंने उसको डरा हुआ देखना है। और इमरान खान साहब ने जिद पकड़ ली है कि मुझे डरा हुआ देखना तुम्हारा ख्वाब रह जाएगा। मैं तो नहीं डरता और मैं तुमसे माफी भी नहीं मांगूंगा। मैं मौत को पसंद कर लूंगा, लेकिन जो तुम चाहते हो वो मैं तुम्हारे लिए नहीं करूंगा। तो ये बात फील्ड मार्शल से बर्दाश्त नहीं हो रही। और क्योंकि इमरान खान साहब खुलकर तनकीद भी करते हैं उनके ऊपर, और इमरान खान साहब से जब लोग जाकर मिलते हैं तो एक तहरीक खड़ी होने की भी उम्मीद बढ़ जाती है। लिहाजा इमरान खान साहब से आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने यह फैसला किया कि मुलाकातें ना करवाई जाए। और यह आसिम मुनीर साहब का फैसला है, कोई अदालत इसके अंदर कोई रोल प्ले नहीं करती। अदालत ने तो ऑर्डर दिया हुआ कि मुलाकात करवाएं, लेकिन वो जूते की नोक के ऊपर रखा जाता है। तो ये जो जूते की नोक है ना, ये आपको सामने कोई जेलर नजर आएगा, कोई एसएचओ, कोई एसपी, कोई थानेदार, आपको सामने वो लोग नजर आएंगे, लेकिन पीछे से जो धक्का है वो आसिम मुनीर साहब का है। वो नहीं चाहते तो इमरान खान साहब की मुलाकातें नहीं होती। और वैसे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ ज्यादा किया नहीं इमरान खान साहब की मुलाकातों के लिए। वो बहुत कुछ कर सकते थे। अब तो लोग खुलकर बोलना शुरू हो गए कि क्यों नहीं ये 350 एमएनएज, एमपीएज और सेनेटर्स मिलकर अदालत में जाकर बैठ जाते। ये बैठे रहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब तक कि इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई जाती। क्या होगा? इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, पूरी दुनिया में रोला पड़ जाएगा। क्या होगा? इन्हें घसीट के वहां से निकाला जाएगा, पूरी दुनिया में ये विजुअल्स चलेंगे। आसिम मुनीर साहब ज्यादा बोझ इसका नहीं उठा पाएंगे। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कोई इतनी दबा की कोशिश नहीं कर रही कि उनके लीडर की कैद तन्हाई कम हो जाए या खत्म हो जाए। उन्हें इससे ज्यादा कोशिश करनी चाहिए थी। वो अपनी स्ट्रेंथ को, अपनी ताकत को शायद समझ नहीं पा रहे। देखिए, अगर किसी को यह लगता है ना कि वो इमरान खान से ज्यादा खुद को बहादुर साबित कर लेगा पाकिस्तान की सियासत में, तो पाकिस्तान के जो सियासतदान है या पाकिस्तान के जितने भी लीडर हैं ना, उनको अब एक बात माननी पड़ेगी। या तो उन्हें इमरान खान से ज्यादा सख्त जेल काटनी पड़ेगी, अपने आप को तैयार रखना पड़ेगा कैद तन्हाई के लिए, तकालीफ के लिए, जुल्म, बर्बरियत और फस्तायत को बर्दाश्त करने के लिए, अपनी फैमिलीज के ऊपर जुल्म बर्दाश्त करने के लिए। तो शायद वो साबित कर सके कि वो इमरान खान से ज्यादा बहादुर है। दूसरा रास्ता यही है कि उन्हें फौरी तौर पे सरेंडर करना होगा कि जनाब हम इमरान खान नहीं बन सकते, हम जरदारी और नवाज शरीफ के पैरोकार हैं। लिहाजा जैसे उन्होंने सरेंडर किया था वैसे ही हमारा सरेंडर भी हाजिर है और हम सरेंडर कर देंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की पाकिस्तान के अंदर बड़ी गेम उठाई जाती है। बहुत सारे सहाफी हैं, बल्कि बैन अल-अक़वामी मीडिया में भी खबरें छुपाई जाती हैं कि उन्होंने खारजी महाज पे बड़ी कामयाबियां हासिल की, पाकिस्तान के ताल्लुकात कहां से कहां चले गए, लेकिन टकेगी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं आई। इसका फायदा फील्ड मार्शल को तो बज़ाहिर हुआ, उन्हें इस्तिस्ना भी मिल गया, उन्हें एक्सटेंशन भी मिल गई, लेकिन पाकिस्तान को इसका क्या फायदा हुआ? अगर शहबाज शरीफ ने और फील्ड मार्शल ने अपने तौर पर कोई ताल्लुकात बनाए दुनिया में, तो उसका पाकिस्तान को क्या फायदा हुआ? नाज़रीन, हमारे मुल्क की जो अशराफिया है, खास तौर पे जो पॉलिटिकल अशराफिया है, उनकी अपनी अलग तरजीहात है। इनके घर बहुत महफूज हैं, जल्जला आ जाए तो इनके घर नहीं गिरते, कोई तूफान आ जाए तो इनके घर को कुछ नहीं होता, बहुत तेज बारिश आ जाए, शहर में पानी खड़ा हो जाए तो इनके घर नहीं डूबते, इनके घर में आग लग जाए तो बेहतरीन आग बुझाने का सामान हर तरह का घर में मौजूद है, हर तरह की सिक्योरिटी, सेफ्टी, सिक्योरिटी गार्ड्स, हर तरह के हथियार वो इनके पास मौजूद है। तो ये उन खतरात का सामना नहीं करते जिन खतरात का सामना रोजाना पाकिस्तानी करते हैं।
تو اس لیے انہیں پاکستانیوں کو جو خطرات ہیں ان کے بارے میں زیادہ فکر بھی نہیں رہتی. اب ان کے جو خطرات ہیں وہ یہ ہیں کہ سوشل میڈیا پہ ان کے خلاف لوگ آواز اٹھا رہے ہیں فائر وال لگا دو. فائر بریگیڈ نہیں لے کر آنی کہ لوگ جل کے مارے جاتے ہیں، کوئی بات نہیں کہہ رہے، وہ تو لوگ ہیں، لیکن ہمیں نقصان ہوتا ہے لہذا فائر وال ہم لگائیں گے. اب ایک لیڈر ہے، اس نے جواب دیا جیل سے بیٹھ کر، اور یہ عمران خان ہی جواب دے سکتے تھے اور تو کسی میں ضرورت ہے نہیں. عمران خان نے کہا کہ عاصم منیر کی جانب سے پاکستان میں ہارڈ سٹیٹ کا جو تصور فروغ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ بالکل غلط ہے. ہارڈ سٹیٹ کا اصل مطلب یہ ہے کہ ایسی ریاست جہاں آئین کی بالادستی ہو، قانون کی عملداری ہو، عدل اور انصاف کا نظام ہو اور جمہوری آزادی ہو، جہاں ذاتی مفاد نہیں بلکہ ملک اور قوم کا مفاد مقدم ہو، وہ ہوتی ہے ہارڈ سٹیٹ. یعنی قانون کے ساتھ ہارڈ سٹیٹ بنتی ہے نا. بڑا جرم کرے پھر بھی وہی قانون، چھوٹا جرم کرے پھر بھی وہی قانون، طاقتور جرم کرے پھر بھی وہی قانون، کمزور جرم کرے پھر بھی وہی قانون، اور قانون سب کے اوپر لاگو ہوتا ہے. ہارڈ سٹیٹ میں جو ہے وہ انصاف ہوتا ہے، انصاف کی فراہمی ہوتی ہے. وہ فیس نہیں دیکھتے، وہ کیس دیکھتے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، آج کل جوتے پالش کر رہا ہے اٹھاؤ وزیر اعظم بنا دو، وہ یہ نہیں دیکھتے. یہ جناب صحافی سخت بات کر رہا ہے یا اس کی بات پسند نہیں آ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کو، نکالو اس کو، اس کے اکاؤنٹ بھی بند کرو، جیلوں میں بھرو ان کو. تو ہارڈ سٹیٹ کا اور جو سافٹ سٹیٹ کا ایک جو بالکل ایک غلط قسم کا امیج بنانے کی کوشش کی گئی. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب ہارڈ سٹیٹ وہ ہوتی ہے جہاں آئین کی بالادستی ہو، قانون کی عملداری ہو، عدل اور انصاف کا نظام ہو، جمہوری آزادی ہو، ذاتی مفاد نہیں بلکہ ملک و قوم کا مفاد مقدم ہو. جبکہ عاصم منیر کی ہارڈ سٹیٹ سے مراد کیسی ریاست ہے؟ یہ عمران خان صاحب بتا رہے ہیں کہ عاصم منیر کی ہارڈ سٹیٹ سے مراد ایسی ریاست ہے جہاں جمہوریت کے تمام ستونوں کو کچل کر عاصم لا نافذ ہو. یاد رکھیں عوام کی تائید اور حمایت کے بغیر کسی بھی ملک میں ہارڈ سٹیٹ کا قیام ناممکن ہے. جو مظالم عاصم لا کے تحت ڈھائے جا رہے ہیں ان سے ریاست ہارڈ سٹیٹ نہیں بلکہ اس کی جڑیں مزید کمزور ہو رہی ہیں. 26 نومبر اور مریدکے کی طرح اپنی ہی فوج، رینجرز اور پولیس کے ذریعے اپنی ہی عوام پر گولیاں برسانے سے کوئی ریاست مضبوط نہیں ہو سکتی. یہ عمران خان صاحب نے ہارڈ اینڈ سافٹ سٹیٹ کے بارے میں بتایا کہ جناب بندے مارنے سے کوئی ہارڈ سٹیٹ نہیں ہوتی، لا اینڈ آرڈر کے ساتھ ہوتی ہے، رول آف لا کے ساتھ ہوتی ہے، سلیکٹو جسٹس کے ساتھ کوئی ہارڈ سٹیٹ نہیں ہوتی. پھر عمران خان صاحب نے بتایا کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے تحریک انصاف کو بھرپور مینڈیٹ دیا. اس مینڈیٹ کے تحت یہ میرا آئینی اور جمہوری حق ہے کہ صوبے کی پالیسیاں خود مرتب کروں کیونکہ میں براہ راست عوام کو جواب دہ ہوں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا بھی یہی حق ہے کہ وہ میرے ساتھ مشاورت سے صوبے میں ان پالیسیوں کا نفاذ یقینی بنائے جن کے لیے عوام نے ہم پر اعتماد کر کے ووٹ دیا ہے. تحریک انصاف کے دور حکومت میں بہتر پالیسیوں کے باعث خیبر پختونخوا سمیت ملک بھر میں امن قائم ہوا، مگر رجیم چینج کے بعد سے حالات مسلسل بگڑتے جا رہے ہیں. میں 3